हाई कोर्ट ने कहा है कि अगर पीटीआई जलसा नहीं करेगी तो फिर कोई जलसा नहीं करेगा। आज पीटीआई जलसा की इजाजत देने के लिए लाहौर हाई कोर्ट गई थी, उस पर यह हुक्म सामने आया है। दूसरा, मियां नवाज शरीफ साहब लाहौर पहुंचने वाले हैं, कुछ ही टाइम रह गया जिसके बाद वो लाहौर में आएंगे। किस कानून के तहत वो आएंगे, क्या उनकी गिरफ्तारी होगी या कोई जमानत का बंदोबस्त करके आएंगे? मेरे साथ मौजूद हैं सीनियर कानूनदान गुलाम अब्बास हरल साहब। हरल साहब, बड़ी अहम डेवलपमेंट है जी। सबसे पहले तो मैं आपको बताता हूँ, तहरीक इंसाफ के लोग गए जलसे की इजाजत लेने के लिए, जिस पर कहा गया अदालत की तरफ से कि डिप्टी कमिश्नर ऑफिस से, तो उन्होंने कहा कि जी इन्होंने 9 मई के वाकयात इस तरह के डेवलप किए थे, बहुत मुल्क के अंदर हालात खराब हो गए हुए थे, तो हमने वो एक कमेटी का इजलास बुलाया और उसके बाद हमने फैसला किया है कि तहरीक इंसाफ को जलसे की इजाजत नहीं देंगे। लिबर्टी की ये बात हो रही थी, जिसके बाद उन्होंने कहा कि भाई आप, फाजिल अदालत ने कहा कि भाई आप ऐसा करें, पीटीआई वालों को कि अपनी लोकेशन चेंज करें, 72 घंटे लेते हैं आपको देखें और फिर दोबारा इनसे रजू करें। और साथ उन्होंने एक चीज ये भी कह दी कि अगर तहरीक इंसाफ को जलसे की इजाजत नहीं दी जाएगी तो फिर किसी भी सियासी जमात को जलसे की इजाजत नहीं होगी। तो इस पर बात करते हैं और इस पे मतलब थोड़ा सा आप बताएं, क्या कहेंगे? शुक्रिया शदाब भाई। देखिए, इस वक्त इस मुल्क में खौफ की फिजा जो है और सदाकत जो है, मैं समझता हूँ कि बहुत ज्यादा है। तो हर सियासी जमात का, हर ऑर्गेनाइजेशन का या आवाम का आइन के अंदर फंडामेंटल राइट है कि उसका एहतजाज करना, मुजाहरा करना या अपने राइट्स के लिए, पॉलिटिक्स के लिए बाहर निकलना, अपनी सारा कुछ करना, ये मकामात पे हमला करना नहीं, एहसास हम उसको बुनियाद बना ले। अब 9 मई वाले मामले को तो आप किसी को सांस लेने से तो नहीं रोका जा सकता ना। अब हमने हमेशा उसको जस्टिफाइड नहीं किया, 9 मई वाला मामला जो हुआ वो गलत हुआ, लेकिन अब 9 मई वाले मामले से अब आगे निकलना होगा। अब अगर फर्ज करें फिर कोई दोबारा भी करता है तो उससे उसी तरह उसके कानून के मुताबिक उसके साथ अदालत ने ये चीज कह दी हरल साहब के जो अगर पीटीआई जलसा नहीं करेगी तो कोई नहीं करेगा। बिल्कुल सही कहा उन्होंने। देखिए, अब ये तो नहीं कि एक जमात को आप डिस्ट्रॉय कर दें, उसकी स्पेस पे उसको ना दें और बाकी जमातों के लिए आजादी हो। और अगर ऐसा करना है तो फिर उसको बैन कर दें, अगर उस जमात को, फिर तो चले कह देंगे ना कि नहीं है। जब उस पर बैन भी नहीं है तो इट मींस के वो तो राइट है उसका जलसा करना। देखिए शदाब भाई, आपको भी पता है और मुझे भी पता है, वैसे तो बैन ही है, ऑफिशियली तौर पे या डिक्लेयर्ड नहीं है, वैसे बैन है बेचारी इस वक्त पीटीआई जो है। इसमें भी कोई शक नहीं, उसकी तादाद बहुत ज्यादा है वोटर्स की और अवाम में इस वक्त बहुत मकबूलियत भी है, इसको भी आप डिनाई नहीं कर सकते। लेकिन अगर एक इतनी बड़ी जमात ना भी हो, छोटी भी हो, मकबूलियत ना भी हो, उसकी हल्के में वोटर की तादाद ना भी हो, लेकिन किसी को भी आप जो है मुजाहरा करने से, एहतजाज करने से या कोई जलसा करने से उसको रोक नहीं सकते। कानून जो है इस बात की आजादी देता है और हाई कोर्ट के जज साहबान ने सही फरमाया कि अगर तो एक जमात ने नहीं करना तो किसी जमात ने भी नहीं करना। आप चाह कह रहे हैं मियां साहब के साथ करना, पहले आप कहते हैं जो अपील का हक नहीं है, अब वो बेचारे फिर आ रहे हैं, अब आप कह रहे हैं कि जी जलसा भी नहीं करने देना। कोई तो उनको जीने दें। देखें, या फिर इनको भी करने देना। देखें शादाब भाई, अगर हम दोनों एक हल्के से उम्मीदवार हूं तो आप जो है वो जलसे करें, कंपेन करें और मुझे जो है वो मेरे ऊपर ये सारी चीजों की कदगन हो, तो इसका मतलब ये है कि ये वो जैसे कहते हैं ना कि फेयर एंड फ्री तो ना हुआ। यहाँ पे जो लोग चाह रहे हैं वो फेयर एंड लवली इलेक्शन चाह रहे हैं। जो तो अगर फेयर एंड लवली इलेक्शन करवानी है तो ऐसे करवाएं। हमेशा फेयर एंड लवली इलेक्शन ही होते हैं पाकिस्तान में, फेयर इलेक्शन हुआ। ये वैसे बात आपकी ठीक है कि अगर तारीख को देखा जाए तो फेयर एंड लवली इलेक्शन हुए, फेयर एंड फ्री इलेक्शन नहीं हुए। तो अगर इस तरह आपने एक जमात पे पाबंदी लगानी है, फेयर एंड लवली इलेक्शन करवा के उसको ले आना है। आपने देखा नहीं है शदाब भाई कि उसको अभी तक नवाज शरीफ को प्रोटोकॉल मिलना शुरू हो गया है, अभी तक तो वो कनेक्टेड है ना। तो आपको क्या मसला है? मुझे मसला ये है कि मैं अगर कहीं किसी जगह कनेक्टेड हूं तो मेरे साथ ट्रीटमेंट जो करती है ये रियासत, वो ये करती है कि मुझे तो मेरे ऊपर तो एफआईआर हो जाए तो मुझे जो है थानेदार हवालात में बंद कर देता है। लेकिन अगर नवाज शरीफ जो है वो किसी मुकदमे में सजा भी उसको हुई है और उसको प्रोटोकॉल मिले तो मुझे तो मसला होगा। मेरे भी हकूक बराबर नहीं होने चाहिए इस मुल्क में। नहीं, बिल्कुल ठीक कह रहे हैं, ख्वाहिश तो आपकी अच्छी है
لیکن آج تک تو ایسا نہیں ہوا. چلیں میاں صاحب کی بات کر رہے ہیں جی. میاں صاحب آ رہے ہیں 21 اکتوبر کو. وہ یہاں پر آئی تھنک 12 بجے دوپہر کو ایئرپورٹ پہ لینڈ کریں گے. تو ایک شخص جو سزا یافتہ ہے اور وہ باہر چلا گیا اور پھر باہر سے اس نے اپنی میڈیکل رپورٹس بھیج دی. وہ مذاق میں نہیں کہہ رہے, دوائی لینے گیا تھا ابھی تک واپس نہیں آیا. چلے ان کے گلے شکوے بھی دور ہو گئے, دوائی لے کے میاں صاحب واپس آ رہے ہیں. کیا پاکستان کے قانون میں یہ کوئی ایسی گنجائش ہے کہ میاں صاحب یہاں لینڈ کریں, ان کی بیل ہوئی ہو اور پھر وہ ٹرائل کورٹ میں چلے جائیں اور وہاں پر اپنا بتائیں کہ بھی میں غلط میرے ساتھ ہوا ہے سارا؟ شاداب بھائی آپ کو مشرف والا کیس یاد ہے. آپ تو میرے سے بہتر قانون کو سمجھتے ہیں کہ مشرف نے جب تک سلنڈر نہیں کیا تھا, جو اس کی کنوکشن کے اگینسٹ اپیل تھی, تب تک وہ انٹرٹین نہیں ہو سکتی. تو ملزم کے لیے یہ لازم ہوتا ہے کہ وہ اپنے آپ کو عدالت کے سامنے سر نڈر کرے اگر اس نے کوئی ریلیف لینا ہے. تو اس لیے نواز شریف کے لیے بھی یہ ضروری ہے کہ وہ عدالت کے سامنے سر نڈر ہوں اگر اس نے کسی اپنے نئے والے کیس میں کوئی ریلیف لینا ہے. تو اس حوالے سے جو انہوں نے ایک ترتیب بنائی ہے مسلم لیگ نون نے, انہوں نے پروٹیکٹیو بیل مانگی ہے ہائی کورٹ سے کہ یہ فلاں فلاں مقدمے جو اس کے اوپر یہ اپنی جو متعلقہ عدالت ہے اس سے رجوع کرنا چاہتا ہے, تب تک جو ہے اس کو اریسٹ نہ کیا جائے اور پروٹیکٹیو بیل دی جائے. پروٹیکٹیو بیل ہوتی کیا ہے شاداب بھائی, ہم اپنے ناظرین کے لیے اس میں وضاحت کر دیتے ہیں. پروٹیکٹیو بیل ہوتی ہے کہ آپ کا کسی بھی شہر میں آپ کے خلاف کوئی مقدمہ آپ کے خلاف درج ہے, تو لیکن آپ کو اس بات کا خدشہ ہے کہ آپ جو ہے اس شہر میں جائیں گے تو ضمانت کرانے سے پہلے جو ہے پولیس جو ہے کمپلینٹ کے ساتھ مل کے آپ کو اریسٹ کر لے گی. تو پھر آپ کسی بھی ہائی کورٹ سے پاکستان کے کسی بھی کونے میں آپ ہیں تو آپ وہاں سے پروٹیکٹیو بیل لیں اور اس عدالت میں جائیں جہاں پہ یہ مقدمہ جس شہر میں ہوا ہے وہاں کی عدالت سے جا کے اپنی ضمانت جو ہے 98 CRPC جو ہے ضابطہ فوجداری جو ہے اس کے تحت وہاں سے رجوع کرے. اور پروٹیکٹیو بیل جو ملتی ہے وہ بھی صرف 10 دن کے لیے 15 دن کے لیے اتنے دنوں کے لیے ملتی ہے, اور اس میں بھی یہی ڈائریکشن دی جاتی ہے جو پٹیشنر ہوتا ہے جو ملزم ہوتا ہے اس کو کہ آپ اپنے وہاں جو آپ کی متعلقہ عدالت ہے جس کی یہ جورسڈکشن بنتی ہے وہاں جا کے اس کیس میں ضمانت لے, تب تک جو ہے آپ کو یہ حفاظتی ضمانت بھی اس کو کہتے ہیں, اور تب تک یہ آپ کو حفاظتی ضمانت دی جاتی ہے اور وہاں جا کے آپ جو ہے وہ بیل جو ہے بیفور اریسٹ وہ دائر کر لیں. اور انہوں نے بھی یہی کیا ہے. میں نے خود کئی ایسی پروٹیکٹیو بیل کروائی ہوئی ہے کہ ملک سے باہر ہوتا ہے کوئی نہ کوئی آدمی تو اس کو خدشہ ہوتا ہے کہ آتے ہی اس کو ایئرپورٹ سے اریسٹ کر لیا جائے گا. تو اسی حوالے سے نواز شریف کی جو بیل دائر کی گئی ہے اس میں بھی یہی گراؤنڈز لی گئی ہیں کہ یہ جو ہے کیس چونکہ ابھی آپ جنرل مشرف صاحب کا ریفرنس دے رہے تھے کہ ان کو نہیں ملی تھی بیل, کہ جی جب تک آپ خود نہیں آئے. نہیں وہ آئے نہیں تھی نا, ان کو بھی مل سکتی ہے, یہ ہر کسی کا صاحب کو تو وہیں بیٹھے یعنی کہ جی آپ کریں تو رام لیلا, ہم کریں تو کریکٹر ڈیلا ہے. نہیں اچھا شاداب بھائی یہ ہر کسی کو ملتی ہے پروٹیکٹیو بیل. نواز شریف کو بھی مل سکتی ہے کہ وہ باہر سے انہوں نے آنا ہے, ان کو اپریہنشن ہے, وہ اپنے جتنے بھی مقدمات ہیں ان کا سامنا کرنا چاہتے ہیں, تو یہ خدشہ ہے کہ آتے ہی ایئرپورٹ سے ان کو گرفتار کر لیا جائے گا. اس حوالے سے انہیں پروٹیکٹیو بیل ملی ہے تاکہ وہ اپنے جتنے بھی مقدمات ہیں ان کا سامنا کر سکے. بہت شکریہ غلام عباس ہلال صاحب آپ کا. دوستو آج کے لیے اتنا ہی. شاداب ریاض کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.